बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रेडियो पाकिस्तान के न्यूज़ और करंट अफेयर्स चैनल पर प्रोग्राम नुक्ता नज़र के साथ मैं हूं आपका मेज़बान शफीकुर रहमान। फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। बात कर रहे हैं हम आज पाकिस्तान ने जौहरी अदम फैलाव के खिलाफ इल्जामात को मुस्तरद किया है। जी हां, दफ्तर खारजा के तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद फैसल ने कहा कि पाकिस्तान ने अमरीका के महकमे तिजारत के सनती और सिक्योरिटी ब्यूरो की तरफ से 7 पाकिस्तानी कंपनियों को एंटिटी लिस्ट में शामिल करने की इत्तलात मुस्तरद कर दी हैं। टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं मुमताज तशरीहकार डॉक्टर फारूक हसनात साहब। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। जी डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम नुक्ता नजर में आपको खुशामदीद कहेंगे। डॉक्टर साहब, ये जो एक एंटिटी लिस्ट में शामिल करने की इतलात है, ये एक ऑन गोइंग प्रोसेस है जो सारी दुनिया में चलता है, या ये कोई खास सिस्टम था जिसके तहत पाकिस्तान की ये निजी कंपनियां थी उनको शामिल किया गया, और इसके क्या असरात होंगे? जी, सबसे पहले तो ये है कि जो कंपनीज इंपोर्ट करती हैं कुछ मटेरियल, तो वो डुअल पर्पसेस के लिए भी हो सकता है, यानी कि वो टेक्सटाइल इंडस्ट्री में इस्तेमाल होता है, लेकिन पीसफुल न्यूक्लियर जो लवाजमात हैं उसके लिए भी। अब बात यह है कि पाकिस्तान ने तो एटॉमिक बम बना लिया हुआ है, बल्कि बहुत से बना लिए हैं, और न्यूक्लियर मिसाइल भी बना लिए हैं, और न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी जो है वो हासिल कर ली है। तो अब ये ऐसी क्या बात है कि पाकिस्तान कोई नई चीज ले रहा है जिससे अमेरिका की सिक्योरिटी उन्होंने ये कहा है कि हमारी जो सिक्योरिटी है उस पे असरअंदाज हुई हैं ये कंपनीज, इसलिए कि वो इस ट्रेड में, इस किस्म की तजारत में वो डील कर रही हैं। तो इसलिए ये तो पहले टेक्निकली ये मैंने बात की, बिल्कुल ही ये फजूल सी बात है, बहुत गलत बात है। तो ये इन्होंने सैंक्शंस लगाए हैं 7 कंपनी से। देखिए, इसका तो तसलसल मिलता है कुछ हफ्ते पहले जब FATF में पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में शामिल किया गया था। वहां पे तुर्की और चीन ने उसकी मुखालफत की, और सऊदी अरब ने भी पहले। तो फिर अमेरिका ने दोबारा रायशुमारी कराई, और उस रायशुमारी में उन्होंने चीन को और सऊदी अरब को कुछ मराद दिए। सऊदी अरब क्योंकि ऑब्जर्वर मेंबर था, उसको कहा परमानेंट मेंबर बना देंगे, तो इनको विन ओवर कर दिया। तो सिर्फ तुर्की रह गया पाकिस्तान के हक में, लेकिन वो 12 करारदाद मंजूर होगी और जून में पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में आ जाएगा। तो ये सारे तरीके हैं पाकिस्तान को पिन डाउन करने के और बुली करने के, और उसमें फिर अपनी बातें मनवाने के। इसके साथ ही मैं एक बात कहता चलूं कि देखिए, अभी हाल ही में इन्होंने नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर बोल्टन, एक साहब हैं, बड़ी बड़ी मूछें उनकी, उनको बनाया है। ये वो साहब हैं जो जॉर्ज W. बुश के जमाने में यूनाइटेड नेशंस में अमेरिका के नुमाइंदे होते थे। कंफर्म वो नहीं हो सके सेनेट ने की, क्योंकि उनके बहुत बिगेटेड, एंटी मुस्लिम, एंटी इस्लाम उनके व्यूज हैं, और वो तशद्दुद में और जोर में, जबरदस्ती में बिलीव करते हैं। यानी उनका ये भी कहना है कि इन जो ममालिक हमारी बात ना माने उनके ऊपर एटॉमिक बम फेंक दो। तो ये इस किस्म के माहौल में ये सारा कुछ हो रहा है। अब पाकिस्तान के लिए एक ही रास्ता रह जाता है कि हम अपने जो अलायंस पार्टनर्स हैं, जो आपके प्रोग्राम में हम बहुत दफा मुख्तलिफ मौज़ूआत से बात करते हुए वो इस तरफ भी इशारा करते थे कि पाकिस्तान को अलायंस पार्टनर्स अपने तब्दील करने हैं, या कर लिए हुए हमने, और ज्यादा हमने उनके साथ ही ताउन करना है। इसलिए कि अमेरिका ने एक होस्टाइल स्टैंस लिया हुआ है, सदर ट्रंप ने की हुकूमत ने, और एक के बाद दूसरा, एक के बाद। हाँ, यहाँ मैं एक और बात भी कहूँ, ये तो 2 बातें हैं जो FATF और अभी ये इन्होंने हाल ही में जो सैंक्शंस लगाए हैं 7 कंपनीज पे। इससे पहले भी ये मुखालफत करते रहे हैं। पाकिस्तान ईरान की जो गैस पाइपलाइन है उसके ऊपर कभी कह के कि हमारे सैंक्शंस लगे हुए हैं, कभी कुछ लगे हुए हैं, और पाकिस्तान भी जरा जरूर से ज्यादा ही उस बात को मानता रहा है, क्योंकि तुर्की ने तो ये बात नहीं मानी, वो तो गैस ले रहे हैं काफी। तो ये भी एक एग्रेशन है कि आप एक मुल्क को जिसको एनर्जी की बहुत सख्त जरूरत है, आप उसका एक राया है बहुत बड़ा, उसको आप रोकें उसको मुख्तलिफ बहानों से, मुख्तलिफ तरीकों से। तो ये मैं 3 चीजें पिन पॉइंट कर सकता हूँ जो कि पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने के लिए और पाकिस्तान को एक कोने में लगाने की कोशिश के, आइसोलेट करने के लिए अमेरिका ये कर रहा है। डॉक्टर साहब, आप समझते हैं कि पाकिस्तान ने जब न्यूक्लियर सप्लाईज ग्रुप में शमूलियत के लिए कोशिशें शुरू की और भारत का रास्ता रोकने की कोशिश की, तो दर हकीकत ये बुनियादी तौर पर पाकिस्तान को इस न्यूक्लियर सप्लाईज ग्रुप में शमूलियत के हवाले से रोकने की एक कोशिश है? बिल्कुल आपने बिल्कुल मैं भूल गया था, सॉरी, बिल्कुल बजा आपने कहा। यानी कि एक ये भी है कि न्यूक्लियर सप्लाई ग्रुप में देखिए उसमें
چین نے ایک اسٹینڈ لیا ہوا تھا اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم ہندوستان کو بھی نہیں آنے دیں گے، تو اور اگر آپ پاکستان کو نہیں آنے دیں گے، لیکن اگر آپ پاکستان کو یہ بہانہ بنا کے کہ ہم نے اپنی لسٹ میں شامل کر لیا ہے تو پھر وہ ہندوستان کا راستہ کھل جاتا ہے اور پاکستان آئسولیٹ ہو جاتا ہے۔ پہلے تو دونوں کو ایٹ پار لا رہے تھے، لیکن اب وہ ہندوستان کی تو کوئی کمپنی کو نہیں انہوں نے سینکشن کیا، وہ تو صرف پاکستان۔ اور دیکھیے ساؤتھ سوڈان میں تو کوئی ایسی چیز ہے ہی نہیں، وہاں پہ تو ایک سول وار ہو رہی ہے، 500 ٹرائبس ہیں، وہ سوڈان سے علیحدہ ہو کے نیا ملک بنا ہے، وہاں سے اتنی ساری کمپنیز کہاں سے نکل آئیں یا کیا ہوا؟ لیکن اس کے ساتھ اب پاکستان کو لا کھڑا کیا ہے۔ بلکہ نیوکلیئر سپلائی گروپ کی آپ نے صحیح بات کی کہ وہ اس کی طرف دیا ہے، لیکن بذات خود اگر آپ دیکھیں تو 7 کمپنیز نے سینکشن لگانا، ظاہر ہے یہ بڑی کمپنیز ہوں گی، یہ فوج کے لیے بھی اشیاء امپورٹ کرتی ہوں گی، چیزیں جو ان کی ریکوائرمنٹس ہیں، ٹیکنالوجی، دوسرے پاکستان کے جو ادارے ہیں، اہم ادارے، ان کے لیے بھی کرتی ہوں گی، تو ان کو آپ بند کر دیں، سینکشن لگا دیں، ان کی کرٹیل کر دیں ایکٹیویٹیز، تو پھر آپ پاکستان کو نقصان۔ نمبر 2، آپ بدنام کر رہے ہیں پاکستان کو، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پاکستان ابھی بھی نیوکلیئر نان پرولیفریشن کی طرف مائل ہے اور ان کی ایکٹیویٹی اس طرف جاری ہے۔ جیسے کہ میں نے پہلے کہا، پاکستان نے تو بنا لیا ہے بم، اب ہم نے کیا لینا ہے دنیا سے؟ کس قسم کی ٹیکنالوجی لینی ہے جس سے ہم ایٹم بم بنا اور نئی قسم کی کچھ ایٹم بم بنا سکیں؟ تو اس لیے یہ ارریلیونٹ ہو جاتا ہے۔ ان ممالک کے لیے ریلیونٹ ہوگا جو اٹامک بم بنانے کی کوشش کر رہے ہیں یا وہ اس جدوجہد میں ہیں، تو ان پہ تو پابندی لگائیں تو اس کو تھوڑا سا سینس بنتا ہے، لیکن یہاں پہ کیا سینس بنتا ہے؟ تو میرا خیال ہے یہ آپ نے صحیح کہا، بالکل پہلے تو یہ ہے نیوکلیئر سپلائی، لیکن اس سے بھی زیادہ بات ہے، جیسے میں نے کہا FATF۔ اب FATF کا مطلب ہے کہ آپ نے کہہ دیا کہ پاکستان جو ہے وہ انوالوڈ ہے ٹیررسٹ فائنینسنگ میں، اور اس لیے ہم گرے ایریا میں کر دیں گے۔ وہ بھی اس کا مطلب ہے آپ جو انویسٹمنٹس ہیں پاکستان میں اگر آنی ہے باہر سے تو اس میں رکاوٹ ڈال رہے ہیں، کیونکہ اس میں زیادہ مانیٹرنگ شروع ہو جاتی ہے اگر آپ پاکستان گرے لسٹ میں آئے۔ پھر آپ ایک دھمکی رکھیں گے جی ہم آپ کو بلیک لسٹ میں کر دیں گے اگر آپ نے ہماری باتیں نہ مانی۔ پریشر ٹیکسز ہیں سارے، اور افغانستان میں چونکہ شکست پہ شکست ہو رہی ہے، جو بہادر افغانی ہیں وہ ان کو ہرا رہے ہیں، انہیں ہرا دیا جنگ میں، اب اس کی قسمت پٹانے کے لیے وہ پاکستان پہ اس قسم کے پریشر ڈالے جا رہے ہیں، جو میرا خیال ہے بہت ہی غیر مناسب ہیں، اور اس لیے پاکستان کے پاس اور کوئی آپشن نہیں ہے اس کے علاوہ، جو کہ پاکستان کر بھی رہا ہے۔ اس میں ہمیں اطمینان رکھنا چاہیے۔ چین کے ساتھ ہمارے بڑے اچھے تعلقات ہیں، ایران کے ساتھ ابھی 30 ممبرز کا وقت آیا تھا، وزیر خارجہ ان کے آئے تھے، جواد ظریف، ان کے ساتھ بات چیت بڑی کامیاب رہی۔ ترکی کے ساتھ پاکستان کے بڑے اچھے تعلقات ہیں، روس کے ساتھ، کیونکہ روس کے ساتھ بھی تو انہوں نے ایک جنگ شروع کر دی ہے، اب ان کے ڈپلومیٹس نے نکالے ہیں۔ چین کے ساتھ انہیں ٹریڈ وار شروع کر دی ہے، ان پہ ٹیرف لگا کے لوہے کے اوپر اور اس کے قسم کے اشیاء کے اوپر۔ تو یہ ٹرمپ ایک بالکل ایک امپیریلزم اور کولڈ وار جو ایرا ہے 50 کا تھا، اس پہ وہ پالیسی اس کی ہے، اور اپنے ارد گرد جس قسم کے اس نے ابھی لوگ 2 ہفتے ہوئے ہیں، خاص طور پہ 2 ہفتے جو ارد گرد جمع کر لیے ہیں۔ CIA کی جو ڈائریکٹر ماشاءاللہ وہ لوگوں کو دیکھتی ہیں کہ ٹارچر کیسے ہو، جو ان کے سیکرٹری آف اسٹیٹ ہیں وہ ان کے حالات سب جانتے ہیں۔ بولٹن نے ایک کتاب کو انڈورس کیا تھا جو کہ اسلام کے خلاف کتاب لکھی گئی تھی ابھی حال ہی میں۔ تو یہ اس قسم کے لوگ ہیں، اور اس میں ہمیں بہت ایک اسٹریٹجی بنانی ہوگی اور بڑے طریقے سے اپنی فارن پالیسی کو پرسو کرنا ہوگا، تاکہ جو امریکہ کا آن سلاٹ ہے پاکستان کے خلاف بھی، ایران کے خلاف بھی، ترکی کے بھی خلاف، تو یہ اس سے ہم پرے بچ نکلیں اور پرے اپنی پالیسی ایسی بنائیں کہ وہ ایک اور ہم ایک بیلنس کریٹ کر دیں۔ بہت شکریہ ڈاکٹر فاروق حسنات صاحب کہ آپ نے بہت تفصیل کے ساتھ اس حوالے سے اپنا موقف پیش کیا۔ سامعین، ممتاز تجزیہ کار ڈاکٹر فاروق حسنات ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود تھے، جو دفتر خارجہ کے ترجمان کی طرف سے جو آج پاکستان جوہری عدم پھیلاؤ کے خلاف جنہوں نے الزامات کو مسترد کیا اس حوالے سے اظہار خیال کر رہے تھے۔ پاکستان